माह मुकद्दस की आमद। सऊदी अरब समेत बेशतर खलीजी ममालिक में आज पहला रोजा होगा। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमीरात, कतर और कुवैत में चांद नजर आ गया। सऊदी सुप्रीम कोर्ट ने रमजान मुबारक का चांद नजर आने का ऐलान किया। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में नमाज तरावी के रूह परवर इज्तिमाआत। इराक, फलस्तीन और अफगानिस्तान में भी आज पहला रोजा होगा। सिंगापुर और मलेशिया में रमजान मुबारक का चांद नजर नहीं आया। पहला रोजा 19 फरवरी बरोज जुमेरात को होगा। ओमान, ब्रुनाई, दारुस्सलाम, तुर्की, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस में भी यकम रमजान 19 फरवरी को होगा। आज़रबाईजान, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज़्बेकिस्तान में भी चांद नजर नहीं आया। पाकिस्तान में चांद देखने के लिए मरकजी रोयत हिलाल कमेटी का आज इजलास पेशावर में होगा। चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आजाद सदारत करेंगे। बांग्लादेश में रोयत हिलाल कमेटी का इजलास आज होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी से टेलीफोनिक रब्ता। दोनों रहनुमाओं के एक दूसरे को माह रमजान मुबारक की मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अमन के फ़रोग़ के लिए अमीर कतर की कोशिशों को सराहा। कतर और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने का आज़म। इलाकाई और आलमी पेशरफ़्त पर भी तबादला ख्याल। जो अलीमा खान साहिबा हैं, उन्होंने अपनी पार्टी के लोगों को कहा कि अगर ये हम मान गए सारा कुछ तो ये इशू डाई डाउन हो जाए। इन्हीं की वजह से 3 दिन मेडिकल चेकअप नहीं हो सका। मेडिकल रिपोर्ट भी आ गई है, आपके डॉक्टर्स भी मुतमईन हैं, सब कुछ मौजूद। फिर ये सारा रोड ब्लॉक्स, ब्रिजेस को ब्लॉक करना, लोगों को तंग करना, वो क्यों? आपकी नीयत ठीक होती तो आप पहले दिन मान जाते। जो लीडर्स हैं वो सारे तकरीबन ऑन बोर्ड होते थे, लेकिन अलीमा खान साहिबा जो है वो उसको वीटो करती थी, वो हर चीज़ को मना कर देते थे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बानी तहरीक इंसाफ के इलाज में ताख़ीर का जिम्मेदार अलीमा खान को ठहरा दिया। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, इलाज पर पीटीआई की क़यादत ऑन बोर्ड होती थी। अलीमा खान मामले को वीटो कर देती थी। अगर ये बात मान ली तो मामला ख़त्म हो जाएगा। बानी पीटीआई की आंख से मुतालिक प्रोपागेंडा किया गया। इलाज के मामले पर भरपूर सियासत खेली गई। लोगों को गुमराह किया जा रहा है। ये इस मसले को कैश करना चाहते हैं। बानी के ज़ाती मौलजीन ने भी कहा, बेहतरीन इलाज हो रहा है। बानी को जेल कवानीन से ज़्यादा सहूलतें मिली हुई हैं। सड़कें बंद करके लोगों को तकलीफ पहुंचाई जा रही है। पेशावर हाई कोर्ट ने भी सड़कें खोलने का हुक्म दे दिया। पीटीआई कारकुन प्रोपागेंडा करने वालों से खबरदार रहें। बहुत से लोग बानी की सेहत से ज़्यादा अपनी सियासत के लिए फ़िक्रमंद हैं। रोज़ रोज़ सड़कें बंद करने का तमाशा आप कबूल नहीं। बानी पीटीआई को जेल में क्या सहूलियात मैसर हैं, रिपोर्ट सामने आ गई। सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल ने रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी। लिखा, अडियाला जेल में कंपाउंड 7 सेल पर मुश्तमिल और 7 लॉन भी है। बानी किताबें और अखबारात पढ़ते हैं, धूप भी सेकते हैं। वर्जिश के लिए साइकिलिंग मशीन और जिम का सामान फराहम किया गया। नाश्ते में खजूर, अखरोट, शहद, कॉफ़ी, दलिया, लस्सी, दूध, चिया सीड्स खाते हैं। मौसमी और अनार का जूस भी पीते हैं। दोपहर के खाने में देसी मुर्गी, मटन, सलाद, अचार, मिक्स और आलू चिप्स, अंडा फ्राई, मिक्स दाल दी जाती है। शाम को बादाम, किशमिश, नारियल पाउडर, दूध, खजूर, केला और सेब का शेक पीते हैं। जेल काटी जाती है गैरत से। 4 साल इमरान की हुकूमत तो थी नहीं, वो जनरल फैज की हुकूमत थी। अब फैज को क्या पता कि हुकूमत कैसे करनी है और क्या रिलीफ देना है और क्या नहीं देना है। मुल्क बनाना नहीं है, लोगों का काम करना नहीं है। कोई काम उनने केपी में नहीं किया, कोई काम उनने पाकिस्तान में नहीं किया। जब मुल्क 1 साल रुक जाए तो 10 साल पीछे चला जाता है। ये 4 साल रुक गया था। सदर आसिफ अली जरदारी की नाम लिए बगैर बानी पर लफ्ज़ी तीरों की बारिश। बिहाड़ी में खिताब करते कहा, जेल गैरत से काटी जाती है। बानी को जेल काटते अभी 1.5 साल हुआ है। सियासत में ऐसा होता है, बर्दाश्त नहीं कर सकते तो मदर टेरेसा या क्रिकेट के गॉड बन जाते। हुक्मरानी के लिए सियासी बलूगत और लचक ज़रूरी है। 4 साल बानी नहीं, फैज़ हमीद की हुकूमत थी। फैज़ हमीद को क्या पता हुकूमत कैसे करनी है और रिलीफ कैसे देना है। बानी को रोज़ भाषण देने की आदत थी। पीटीआई दौर में मुल्क जमूद का शिकार था। मुल्क की तबाही ठीक करने में वक्त लगेगा। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अब भी महाजराई कर रही है। वफाक यकजहती और इस्तेहकाम के लिए काम कर रहा है। मुझे पता था बलूचिस्तान के अवाम को किन मुश्किलात का सामना है। वज़ीर-ए-आज़म हालात बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं।
ہم اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں بانی کی آنکھ کیسی ہے، بیرسٹر گوہر کا مطالبہ۔ کہا بانی کی صحت سے متعلق ہر کوئی مستند خبر جاننا چاہتا ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے بانی کو شفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کیا جائے۔ کچھ بھی کر لیں، پاکستانی سیاست کا مین آف دی میچ بانی پی چائے ہیں۔ اہل خانہ کی ملاقات کرا دیں تو تشویش ختم ہو جائے گی۔ ملاقاتیں ہوں گی تو سب کچھ تسلی بخش ہوگا۔ دھرنا جاری رکھنے یا ختم کرنے کا فیصلہ اپوزیشن اتحاد کی قیادت کرے گی۔ وزیراعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا پی ٹی آئی سے بیک ڈور مذاکرات کا انکشاف۔ 365 نیوز کے پروگرام ہیڈ آن میں گفتگو۔ کہا کچھ بات میڈیا کے سامنے کچھ بیک ڈور ہوتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی مذاکرات کی بجائے اسٹریٹ موومنٹ پر یقین رکھتے ہیں۔ وزیراعظم نے بھارت کی آبی دہشت گردی کو عالمی سطح پر بے نقاب کر دیا۔ بیانہ میں خطاب کرتے ہوئے کہا بھارت نے پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی دھمکی دی۔ پڑوسی ملک نے سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ پائیدار ترقی ہی عالمی امن کی ضمانت ہے۔ دنیا کو آج جغرافیائی کشیدگی اور موسمیاتی دباؤ جیسے بڑے چیلنجز درپیش ہیں۔ پاکستان عالمی کاربن اخراج میں 1% سے بھی کم کا ذمہ دار ہے۔ پاکستان کاربن اخراج میں معمولی حصہ ہونے کے باوجود سب سے زیادہ متاثر ہے۔ نوجوان آبادی پاکستان کا سب سے بڑا اثاثہ اور ترقی کا عظیم موقع ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف آسٹریا کا 2 روزہ سرکاری دورہ مکمل کر کے برطانیہ پہنچ گئے۔ بنگلہ دیش کے وزیر اعظم طارق رحمان سے وفاقی وزیر احسن اقبال کی ملاقات۔ پاکستانی حکومت اور عوام کی جانب سے طارق رحمان کو مبارکباد دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے نیک تمناؤں اور مبارکباد کا پیغام پہنچایا۔ بنگلہ دیشی وزیر اعظم طارق رحمان کو پاکستان کے دورے کی دعوت بھی دی۔ 2 طرفہ تعلقات کی بحالی اور علاقائی تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خیبر پختونخوا میں شاہراہوں کی بندش پر بڑا عدالتی آرڈر۔ پشاور ہائی کورٹ کا موٹر وے سمیت تمام سڑکیں کھولنے کا حکم۔ جسٹس اعجاز انور کا سڑکوں کی بندش پر شدید اظہار برہمی۔ ریمارکس دیے آج کے بعد کوئی بھی سڑک بند نہیں ہونی چاہیے۔ صوبے کے لوگ اپنی ہی حکمرانوں کو گالیاں دے رہے ہیں۔ پشاور کے اندر احتجاج ہو یا باہر موٹر وے بلاک نہیں ہونی چاہیے۔ پورا ملک کھلا ہے، صرف خیبر پختونخوا بند ہے۔ احتجاج آپ کا حق ہے لیکن لوگوں کو تکلیف نہیں دینی چاہیے۔ عدالت کی آئی جی کے پی کو سخت کارروائی کی ہدایت۔ آئی جی نے کہا 2 دن کا ٹائم دیں، ہم سب کلیئر کر دیں گے۔ جسٹس اعجاز انور چیف سیکرٹری پر برہم۔ استفسار کیا سڑکیں بند ہونے پر کیا کارروائی کی، کتنے لوگوں کے خلاف ایف آئی آر کاٹی گئی۔ صوبے کے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے، لوگ مر رہے ہیں۔ عدالت نے آج رپورٹ طلب کر لی، سماعت ملتوی۔ پشاور ہائی کورٹ کے حکم پر خیبر پختونخوا پولیس اور انتظامیہ متحرک۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کو ملانے والے اہم مقام اٹک پل پر کھڑی رکاوٹیں ہٹا کر ٹریفک بحال کر دی۔ ڈیرہ اسماعیل خان کو میاں والی اور چشمہ سے ملانے والی سڑکیں کھلوا لی گئیں۔ ڈی آئی خان اسلام آباد موٹر وے M14 کو بھی کلیئر کر دیا گیا۔ اپوزیشن اتحاد کا بانی کی صحت پر دھرنا جاری رکھنے کا فیصلہ۔ اپوزیشن اتحاد کا موجودہ صورتحال کے حوالے سے اجلاس۔ پی ٹی آئی ارکان اسمبلی اور محمود خان اچکزئی آمنے سامنے۔ ذرائع کے مطابق اچکزئی کا ذاتی معالجین کی رسائی اور اہل خانہ سے ملاقات تک دھرنے کے لیے اصرار۔ پی ٹی آئی ارکان کی اکثریت نے دھرنا ختم کرنے کا موقف اپنایا۔ کہا میڈیکل رپورٹ کی بنیاد پر ہمیں دھرنا ختم کرنا چاہیے۔ محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس نے دھرنا جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔